Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you all? Today the topic of my lecture is the educational aspect of the Aligarh movement. It means Sir Syed Ahmed Khan's educational services for the development of the Muslims of subcontinent. Sir Syed's Aligarh movement was based on a two-fold program phenomenon. For the Muslims, Renaissance, which included modern education for the Muslims and cooperation with British government. Students, you have to remember these two phenomenon or foldings. The one is modern education for the Muslims and the second is cooperation with the British government. यानी मुसलमानों की फलाह और बका अब इसमें थी, उनके रिवाइवल के लिए ज़रूरी था कि वो मॉडर्न एजुकेशन जो उस ज़माने में अंग्रेज़ों ने इंट्रोड्यूस करवाई थी उसको हासिल करें और बरतानवी हुकूमत के साथ ताउन करें. He persisted to it even in the face of extreme opposition from the conservative elements. उस ज़माने के जो ट्रेडिशनल अनासर थे उनकी बहुत मुखालफत सर सैयद अहमद ख़ान को फेस करना पड़ी, लेकिन वो डिटरमिन्ड रहे और अपने मकासद में कामयाबी हासिल की. The next vital step for the uplift of the Muslims, he considered the acquisition of modern knowledge by Muslims of India to prepare them for taking place in the Indian society. हिंदू मुसलमान सब कॉन्टिनेंट में इकट्ठे रहते थे, लिहाजा उनकी फलाह बहबूद इसी में मुज़मिर थी कि वो जदीद नॉलेज हासिल करें. इसके अलावा कोई और चारा नहीं था, क्योंकि देखें कि एक कौम जिसने हुक्मरानी की हो और उसकी सस्टेनेंस जो है वो इसी में मुज़मिर थी कि जिस तरह के हुक्मरान उनके ऊपर रूल कर रहे हैं तो उनकी क्या प्लानिंग है, उनकी क्या स्ट्रेटजी है, उसके मुताबिक अगर अब मुसलमान चलेंगे तो वो कोई कामयाबी हासिल कर सकते हैं. तो यही दो बातें थी जिनमें उनकी कामयाबी मुज़मिर थी. कौन सी वाली? मॉडर्न एजुकेशन एंड कोऑपरेशन विद ब्रिटिश गवर्नमेंट. Modern education, he felt, was very essential to equip the Muslims to compete with the Hindus. Is it clear? He was of the opinion that the present deplorable condition of the Muslims was mainly because they extremely lagged behind in the modern and English education. क्योंकि उन्होंने जो ज़रिया तालीम था वो अंग्रेज़ी कर दिया था और हर तरह की मॉडर्न नॉलेज डेवलपमेंटल सारे जो कामयाबियाँ थीं वो अंग्रेज़ी ज़ुबान में थीं. जब तक मुसलमान अंग्रेज़ी ज़ुबान नहीं सीखते थे उनको कोई कामयाबी नहीं मिल सकती थी. The Muslims were not in a position to compete with the Hindus because they did not acquire modern education simply out of the extreme hatred for the British. पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि बरतानवी हुकूमत से नफ़रत की वजह से मुसलमान जो थे वो अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने के लिए तैयार नहीं थे. अब ये सर सैयद अहमद ख़ान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि उसने इस मुश्किल इस डिलेमा के साथ कैसे चलना है, इसको कैसे मीट करना है. सर सैयद इन्फॉर्म्ड द मुस्लिम्स क्लियरली that if they did not acquire modern education they would not be able to get their due status in the society. तो माशरे में जो उनका मकाम है, जो हमारे दीन ने उनको दिया है, उसको वो कभी भी हासिल नहीं कर सकेंगे अगर वो मॉडर्न एजुकेशन की तरफ नहीं आएंगे. एंड वुड बी रुइन्ड फॉरएवर, और हमेशा के लिए डिटीरियोरेट होके रह जाएंगे, तबाह बर्बाद हो जाएंगे. ही टोल्ड द पीपल दैट हिंदूज प्रोग्रेस्ड because they were created by they were well advanced in education. आज भी आप हिंदुस्तान में चले जाएं तो उनका एक जो हॉकर है या वहाँ पे उनका जो पीएन है वो आपके साथ इतनी अच्छी एफ्लुएंसी के साथ अंग्रेज़ी बोलेगा कि आपको हैरानी होगी. वो क्यों इस तरह से है? क्योंकि वो कौम बाशऊर थी और उनको ये पता था अंग्रेज़ चले जाएंगे तो इतने बड़े बड़े सगीर पर हमारी हुक्मरानी होगी और हमने इनसे सीखना है, हमने इनसे इक़्तिदार छीन लेना है. और छीनने का एक ही तरीका था कि आप रेजोल्यूशंस के ज़रिए कॉन्स्टिट्यूशनली तरीके अपनाएं ताकि आप अपने मकसद में कामयाब हो सकें. तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल और रेजोल्यूशनरी तरीके कौन से थे? टू एक्वायर मॉडर्न नॉलेज. Sir Syed removed the misunderstanding of the people created by the orthodox and conservative ulama.
ٹریڈیشنل عالم دین جو دین کو سمجھتے ہیں کہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے یا انگریزی حاصل کرنے سے ہمارا دین جو ہے اس میں ہم پیچھے رہ جائیں گے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جسٹ کنزرویٹیوزم ہے، اس کو فالو نہیں کرنا، آپ نے علم حاصل کرنا ہے، آپ نے انگریزی زبان میں اپنے دین کا علم حاصل کرنا ہے. And declared that it was not against the teachings of the Islam to acquire English education. کتنی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے، اور اپنے تمام جو انسائٹ ہے، اپنی جو تعلیمی بصیرت تھی، اس کو اس ایک سینٹنس میں سمو دیا کہ جو اگر آپ انگریزی زبان میں تعلیم حاصل کرتے ہیں تو یہ اسلامی تعلیمات کے مخالف نہیں ہے. یعنی جو ایکسٹریمسٹ اور ٹریڈیشنل علماء کرام تھے، ان کے لیے اس طرح کی بات کرنا جو تھا وہ بے حد ضروری ہو گئی تھی. اب دیکھیں نیکسٹ، سر سید احمد خان نے عملی طور پر کیا اقدامات کیے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، مسلمانوں کے لیے تعلیمی خدمات سر انجام دینے کے لیے. تو ہم دیکھتے ہیں کیسے وہ اس اپنے پلان کو آگے لے کر چلتے ہیں. Sir Syed Ahmed Khan took practical steps for implementing his plans of educational uplift of the Muslims of India. uplift ان کی فلاح و بہبود کے لیے انہوں نے کیا سٹیپس لے؟ سب سے پہلے انہوں نے دیکھیں فرسٹ آف آل he set up educational institute in Muradabad in 1859 where Persian and English was taught. یہاں فارسی اور انگلش دونوں زبانیں پڑھائی جاتی ہیں. یہ بہت بڑا سٹیپ تھا. پھر اس کے بعد انہوں نے غازی پور میں ایک مدرسہ قائم کیا، یعنی 1863 میں انہوں نے 1859 میں انہوں نے مراد آباد میں مدرسہ قائم کیا، اور 1863 میں انہوں نے غازی پور میں ایک سکول بنایا. تو یہ دونوں سکول جو تھے وہ مسلمانوں کی تعلیم و تربیت کے لیے بنائے گئے تھے. اس کے بعد دیکھیں ان کا ایک بہت بڑا اور کارنامہ تھا. ہی سیٹ اپ اے سائنٹیفک سوسائٹی آف غازی پور ان 1864. انہوں نے 1864 میں سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھی، اور دیکھیں اس کا پرپس کیا تھا، وچ ٹرانسلیٹڈ دی ماڈرن ورکس فرام انگلش ٹو اردو اینڈ پرشین. اس کا کام یہ تھا، یہ ایک پرنٹنگ پریس تھا کہ انگریزی علم کو اردو اور پرشین میں ٹرانسلیٹ کیا جاتا تھا تاکہ مسلمان اپنی زبان میں اس کو آسانی کے ساتھ سیکھ سکیں، ٹو میک دم ایزیئر فار دی پیپل ٹو انڈرسٹینڈ. دی سائنٹیفک سوسائٹی پبلشڈ اے جرنل ان 1866. یہ سائنٹیفک سوسائٹی نے ایک جرنل ایشو کیا، ایک ریسرچ بک جو تھی وہ ایشو کی 1866 known as علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ. This journal was published both in English and Urdu languages. The main objective of the journal was to arouse the sentiments of goodwill and friendship among the British for the Muslims. دیکھیں کیا تھا اس کا مقصد بھی، کہ مسلمانوں کے دلوں میں برطانوی حکومت کے لیے نرمی پیدا کرنا، دوستی پیدا کرنا، کیونکہ یہی ایک طریقہ تھا جس سے مسلمان اپنا کھویا ہوا مقام پھر سے حاصل کر سکتے تھے. تو اسٹوڈنٹس، میں اپنے اس لیکچر کو اپنے نیکسٹ جو ویڈیو ہے اس میں جاری رکھوں گی. تھینک یو.